अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल शिद्दत लम्स बहुत ही बोल्ड नावल आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ। तो चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की जानिब। शाम के वक्त हुनैंजा बालकोनी में कुर्सी रखकर ठंडी हवा को आंखें बंद करके महसूस कर रही थी। उस वक्त आसमान को नारंगी रंग के बादलों ने ढांप रखा था। हुनैंजा ने ऑरेंज कैप्टी के साथ रोमेल ब्लू कलर का शर्ट कुर्ता जेबतन कर रखा था और उसका दुपट्टा बेफिक्री से कंधे पर हवाओं के दोष उड़ रहा था। उसके घने बाल पुश्त पर बिखरे हुए थे और उस वक्त उन सब का हिस्सा लग रही थी। उसे बचपन से ही कुदरती चीजें अपनी तरफ मतवज्जो करती थी। आबिस जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ, उसकी निगाहें हुनैंजा को ढूंढ रही थी। जब उसे कमरे में हुनैंजा नजर न आई तो उसकी खूबसूरत पेशानी पर बल पड़ने लगे। वो हुनैंजा के मामले में ऐसा ही था। अचानक उसकी नजर बालकोनी के खुले हुए दरवाजे पर पड़ी। किसी ख्याल के तहत वो फौरन आगे बढ़ा। वहां पर हुनैंजा बड़े मगन अंदाज में कुछ सोचने में मसरूफ थी। एक पल को उसे देखकर वो मिसमराइज हुआ, जो उस वक्त मुकम्मल उस माहौल का हिस्सा लग रही थी। मगर वो जल्द ही खुद पर काबू पा चुका था, क्योंकि वो आबिस सुल्तान था। जब भी वो हुनैंजा के लिए अपने दिल में जज्बात महसूस करता, उसका दिमाग उसे माजी की दर्दनाक अजियतों से रोशनास करवा देता, जहां उसके दर्द की जिम्मेदार सिर्फ हुनैंजा मिकाइल थी। माजी हुनैंजा उस वक्त 7वीं जमात की स्टूडेंट थी जब एक दिन उसने आबिस को किसी लड़के के साथ बैठे देखा, जो उसे सिगरेट थमा रहा था। हुनैंजा को उस वक्त किसी बात की अकल न थी। घर आते ही उसने सबको ये बात बताई कि आबी भैया ने इन बैड बॉय से बाबा वाली स्टिक ली जो बाबा पीते हैं। ये बात किसी के लिए भी झटके से कम नहीं थी। हुनैंजा ने उसे स्कूल में सिगरेट पीता हुआ देखा था। सब ने उसकी एक बात भी नहीं सुनी। वो चीख कर सबको बताना चाहता था कि वो सब गलत फहमी है, पर सब कुछ रायगा गया। उसके जान से प्यारे डैड ने उसके मुंह पर तमाचा दे मारा, वो भी उस गलती के बाद जो उसने की ही नहीं थी। असल में ये तमाचा उसके मुंह के बजाय उसके दिल पर पड़े और उसके दिल में हुनैंजा के लिए नफरत मजीद बढ़ गई और उसने बाप से गायबाना एक फासला कायम कर लिया। अब इसके बेस्ट फ्रेंड जैसे भाई ने भी उसका यकीन न किया और माँ ने भी उसके मुंह मोड़ लिया। और उस रात एक एक लम्हा उस जहरीले सांपों की तरह डसने लगा। अब इसके चेहरे पर इज्जतें नजर आ रही थी, मगर वो अपने जज्बात को कंट्रोल करना जानता था। सारी सोचों को दिमाग से झटका और हुनैंजा की तरफ मतवज्जा हुआ और उसके चेहरे पर अजियतों की बजाय एक शैतानी मुस्कुराहट आ गई। उसने हुनैंजा को देखा, जो कुर्सी छोड़कर रेलिंग से हाथ टिकाए किसी सोच में गुम थी। आबिस एहतियात से कदम उठाता हुआ उसके पास गया और पीछे से दोनों हाथों की मदद से उसकी नाजुक कमर को अपने हिसार में जकड़ लिया और उसकी गिरफ्त सख्त थी। हुनैंजा उस अचानक अवतार से घबरा गई। उसकी सांसें तेज चलने लगी, मगर अपने पीछे आबिस को महसूस करके पुरसुकून हुई। आबिस ने उसके बालों में अपना मुंह छुपा लिया और हुनैंजा ने कुछ बोलने से के लिए लब खोले। तभी आबिस ने तेजी से अपनी जानिब घुमाकर उसके लबों पर अपना हाथ रख लिया। सरगोशी नुमा आवाज में कहा, आज आबी देखेगा कि उसकी हनी उससे कितना प्यार करती है। हनी, मुझसे मोहब्बत है तो यहाँ रेलिंग पर चल कर दिखाओ। हुनैंजा ये सुनकर हैरान रह गई, मगर वो अपने आबी के लिए कुछ भी कर सकती थी। अगर उसे अपनी मोहब्बत तो ये करके साबित करेगी थी तो वो आबी की बात जरूर मानेगी। उसने आबिस को अपने इसे रेलिंग पर खड़ा करने के लिए कहा। आबिस ने हुनैंजा रेलिंग पर खड़ा किया और खुद साइड पर खड़ा होकर देखने लगा। पहले तो हुनैंजा को डर लगा ये देखकर कि आबिस सुल्तान के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई, मगर उसने कमाल महारत से छुपा ली और चेहरे पर हमदर्दी के तासुरात सजाए। रेलिंग के पास जाकर हुनैंजा का हाथ थाम गया। आबिस ने हुनैंजा से पूछा, हनी तुम ठीक हो? तब तक हुनैंजा ने अपने खौफ पर काबू पा लिया और आबिस को असबात में जवाब दिया। जल्द ही उससे चलने में मजा आने लगा कि वो आबिस का हाथ छोड़कर हवाओं में लहराने लगी। आबिस ये देखकर अपना गुस्सा जब्त किया कि तभी हुनैंजा लड़खड़ा गई, मगर आबिस ने उसे आगे बढ़कर थाम लिया और हुनैंजा को कमरे में ले आया। दूसरी तरफ नूर जैसे ही कॉलेज पहुंची और क्लास में दाखिल हुई और अपनी सीट पर जाकर बैठ गई तो जियान भी उसके साथ आकर बैठ गया। जियान उसका क्लास फेलो था। जियान की इस हरकत पर अपना गुस्सा जब्त कर गई, वरना दिल तो उसका चाह रहा था कि उसका मुंह तोड़ दे, जो उसके पीछे हाथ धोकर पड़ गया था। तभी क्लास में खामोशी छा गई और प्रोफेसर कमरे में दाखिल हुए।
انہوں نے آج کا لیکچر دیا اور لیکچر کے دوران زیان کی نظریں مسلسل نور پر تھیں۔ زیان کی بار بار پڑتی نگاہوں سے سخت جھنجھلاہٹ کا شکار ہوگی اور اسے شعلہ باز نگاہوں سے گھورا، مگر بجائے شرمندہ ہونے کے مسکرا دیا۔ سب لیکچر سے فری ہو کر وہ ایک ویران گوشے میں بیٹھ گئی۔ اسے ہنینزا کی یاد آنے لگی اور اس کے سوائے اس کی کوئی دوست نہ تھی۔ ہنینزا کی یاد میں ڈوبی اس کے لبوں پر عاشر سلطان کے نام کی مسکراہٹ چھا گئی اور ذہن کے پردوں میں اس کا کچن کا کام کرنا یاد آیا۔ نقاب کے باوجود اس کی ہنسی، اس کا عکس اس کی نظروں میں آ رہا تھا، اور کسی کی اچانک کے ساتھ بیٹھنے پر نور چونکی اور وہاں پر زیان بیٹھا تھا اور اس نے نور کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں چمک واضح تھی، جیسے کسی شکاری کو اپنا شکار دیکھ کر آتی ہے۔ وہ نور کے قریب ہوا، مگر نور جلدی سے پیچھے ہوگی اور زیان کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ نور کو اپنا وہاں بیٹھنا محال لگا۔ نہیں، وہ جلدی سے اپنا بیگ سنبھال کر اٹھ کھڑی ہوئی اور اس سے پہلے کہ نور وہاں سے جاتی، زیان نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ نور نے شدت سے تماچا اس کے منہ پر مارا اور زیان کو نور سے اس کی امید نہیں تھی۔ زیان ہینڈسم، چارمنگ لڑکا تھا، سارے کالج کی لڑکیاں اس پر مرتی تھیں۔ وہ ایک بگڑا رئیس زادہ تھا اور اسے اپنے سٹیٹس اور خوبصورتی پر بہت غرور تھا۔ اس کا خیال تھا کہ وہ جس لڑکی کو ایک اشارہ کرے گا وہ اس کے پاس آ جائے گی۔ نور میں اسے شروع سے ہی کشش محسوس ہوتی تھی۔ وہ باقیوں کی طرح اس کے قریب آنے کے بہانے نہیں ڈھونڈتی تھی، یہی چیز اسے اٹریکٹ کرتی تھی۔ وہ نور کو ہر حال میں پانا چاہتا تھا اور اس سے پہلے کہ شادی کے لیے نور کو پرپوز کیا، مگر نور نے اسے پورے کالج کے سامنے بے عزت کر دیا اور ایک بار پھر نور نے اسے تھپڑ مار کر اپنی بربادی کو دعوت دے دی۔ زیان کی انا کو کہاں گوارا تھا، تبھی اس نے غصے میں آ کر نور کو تھپڑ مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا، مگر وہ تھپڑ نور کو لگنے سے پہلے ہی عاشر نے پکڑا اور جھٹکے سے مروڑ دیا۔ زیان تکلیف سے دھورا ہو رہا تھا۔ نور جو کہ زیان کو تھپڑ مارتے دیکھ آنکھیں بند کر چکی تھی، زیان کی چیخیں سنی تو آنکھیں کھولی، مگر سامنے کا منظر دیکھ کے وہ حواس باختہ ہوئی۔ زیان زمین پر پڑے کرہ رہا تھا اور عاشر اسے اپنی سرخ آنکھوں سے اسے گھور رہا تھا۔ نور کو معاملہ سمجھنے میں دیر نہ لگی۔ عاشر نے زیان کو پاؤں سے ٹھوکر ماری اور اس نے غصے سے زیان کو کھڑا کیا اور اس کی آواز میں شیر کی سی گراہٹ تھی، اگر تو کبھی نور کے آس پاس دکھا تو جان سے مار دوں گا، نکل یہاں سے۔ زیان لڑکھڑاتا ہوا چلا گیا اور عاشر نور کی طرف دیکھا جس کی شہد رنگ کی آنکھیں پانی سے بھری ہوئی تھی۔ اس کا دل چاہا کہ نور کو اپنے سینے سے لگا کر تسلی دے، مگر ابھی اس کو ہی حق حاصل نہیں تھا۔ اسے نور کو دیکھ کر ایک بار پھر زیان پر غصہ آیا، اور اگر وہ یہاں نہ آتا تو اس کے آگے سوچنا تو نہیں چاہتا تھا۔ وہ یہاں ڈونیشن دینے آیا تھا اور اس کی نظر روتی ہوئی نور پر پڑی۔ عاشر نور کو دیکھ کر اس کی طرف بڑھا، مگر سامنے کا منظر دیکھ اس کا دماغ گھوم گیا۔ جہاں زیان نور کو تھامے کھڑا تھا اور اس نے نور کو تسلی دی اور اپنی گاڑی میں نور کو گھر چھوڑنے گیا۔ دونوں اپنی اپنی سوچوں میں مگن تھے۔ نور کو عاشر کے ہوتے ہوئے اپنا آپ محفوظ سا لگا۔ عابس ہنینزا کو کمرے میں لے آیا۔ ہنینزا اس کے سینے سے لگی عابس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہی تھی، جو کہ غصے میں مزید اس کا چہرہ سلگا رہے تھے۔ عابس ہنینزا کو کمرے میں لے کر آیا۔ ہنینزا اس کے سینے سے لگی عابس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہی تھی، جو کہ غصے میں مزید پرکشش لگ رہے تھے، پر ہنینزا اس کی لہو چھلکاتی آنکھوں سے خوفزدہ محسوس ہو رہا تھا، جو جبڑے پیچھے ہنینزا کو شعلہ باز نگاہوں سے گھور رہا تھا۔ ہنی، آج تو گئی کام سے، ابھی تجھے نہیں چھوڑیں گے۔ عابس کے غصے کی وجہ سے ہنینزا بری طرح لرز رہی تھی۔ عابس کی ناراضگی اس کی جان عادی کر دیتی، تبھی وہ خوف کے زیر اثر دل ہی دل میں خود سے مخاطب ہوئی۔ عابس نے اپنے غصے کو دبانے کی خاطر سگریٹ سلگائی تھی۔ وہ گہرے کش لیتا اپنے اندر کو اشتعال میں دبانے کی کوشش کرنے لگا، مگر عابس سگریٹ بھی اس کا غصہ کسی طور کم نہ کر سکی اور اس نے سگریٹ کو ایش ٹرے میں مسلا۔ اس کا جنونی انداز دیکھ کر ہنینزا کی جان ہوا ہوئی۔ ہنینزا نے کچھ بولنے کے لیے لاواہی کیے تھے، مگر عابس کے غصے کے ڈر سے خاموش ہو گئی۔ تم اپنا خیال کیوں نہیں رکھتی؟ اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو وہ بر وقت میں نے سنبھال لیا، ورنہ اس کے آگے عابس کچھ بولنا نہیں چاہتا تھا۔ بار بار وہی منظر اس کی آنکھوں کے سامنے آ رہا تھا اور اس کے اندر جذبات کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ ہنینزا نے رخ موڑ کر کھڑا رہا، اور ابھی آپ ہنی سے غصہ نہ ہو۔ ہنی آپ کے غصے کو برداشت نہیں کر سکتی۔ آپ جو کہیں گے ہنی وہی کرے گی۔ پلیز ہنی، سوری، معاف کر دیں، آگے سے دھیان رکھوں گی۔ ہنینزا نے
दोनों हाथ बढ़ाकर आबिस को पीछे से गले लगा लिया और उसके साथ लाकर रोने लगी। हुनैंजा की नीली शफाफ आंखों से मुतवातर आंसू बहते आबिस की शर्ट में जज़ब हो रहे थे, जिन्हें जब्त करने के चक्कर में उसकी आंखों के सुर्ख डोरे तैरते नीली आंखों को मजीद पुरकशिश बना गए। रोने की वजह से उसकी सफेद रंगत में सुर्खी घायल हो गई थी और छोटी सी नाक लाल हुई थी। अलग ही मंजर पेश कर रही थी। वो आबिस के सामने सिर्फ एक खिलौना थी, यह चाबी वाली गुड़िया जिसे आबिस अपने बदल के लिए चुन चुका था। आबिस को यकीन हो चला था कि हुनैंजा की मासूमियत उसे मोहब्बत के जज्बे से रोशनास करा चुकी है। वही हथियार अब आबिस सुल्तान अपने हुनैंजा मिकाइल को तड़पाने के लिए इस्तेमाल करने वाला था। यही सब सोच के उसके लबों पर मुस्कुराहट सी मुस्कान ने अहाता किया, मगर वो जल्द ही खुद को कंपोज कर गया। हनी मेरी जान, रोना नहीं जाना, मैं अपनी जाना को कभी नहीं रोने दूंगा। मैंने तुम्हें माफ किया, आगे से ध्यान रखना। आबी ने अपनी हनी के बगैर नहीं रह सकता। हनी आबी की सांसों में बसी है। आबिस ने हुनैंजा की तरफ रुख किया और उसे अपनी आगोश में समेट लिया। बड़े प्यार से हुनैंजा को बेड पर लिटाता वो महमूर लहजे में बोला और हुनैंजा के साथ ही बेड पर नीम दराज हो गया। हुनैंजा का नाजुक सरापा पूरी तरह आबिस सुल्तान की कैद में था और वो हुनैंजा को अपनी बाहों में कैद किए उसके नक्श को अपनी प्यासी निगाहों से अजबर कर रहा था। आबिस बड़ी मोहब्बत से उसके चेहरे लब को जो कि रोने के बायस शिद्दत से कपकपा रहे थे, उनको अपने लबों में लिए शिद्दत से उसके नाजुक जान पर लुटाने लगा। अब आबिस हुनैंजा अपने जुनून की बौछार करता था कि ऐन उसी वक्त उसका फोन बज उठा और हुनैंजा ने सुख का सांस लिया। उफ, अब किसको मुसीबत पड़ गई। आबिस सख्त झंझला उठा और फोन में से फोन उठाया और ओके कहता हो ओके मैं आता हूँ कहकर फोन काट दिया। आबिस को उसके दोस्त का फोन आया था जो उसे बहुत अहम काम के सिलसिले में अपने फ्लाइट पर बुला रहा था। हनी शाम को तैयार रहना, डिनर पर चलेंगे। आबिस उसे कहे रूम से निकलता वापस मुड़ा और अपने ऊपर परफ्यूम स्प्रे करके हनी के करीब चला आया और हुनैंजा के माथे पर लब रखे और अपनी रूह तक में सरशारी उतरती महसूस की। वो जल्दी से गाड़ी की चाबी और मोबाइल उठाता बाहर की जानिब बढ़ गया। हुनैंजा को सुकून महसूस हुआ और आंखें वो मूंद गई। आबिस ने हनी के दिल पर मजबूती से कब्जा जमा लिया। आबिस के दूर जाने का सोच उसकी सांसें रुक जाती और वो हनी चलो तैयार भी होना है, आबिस की पसंद का ड्रेस पहनती हूँ, उसने खुद से कहा और तैयार होने के लिए चली गई। मिकाइल साहब अपने शानदार ऑफिस में बैठे अपने माजी के बारे में सोच रहे थे। उन्होंने हुनैंजा को बचपन से ही बहुत प्यार किया। हुनैंजा की माँ तो हुनैंजा के पैदा ही होते ही हाल के हकीकी से जा मिली थी और अफराज साहब की बेगम ने हुनैंजा को पाला था। उन्होंने हुनैंजा को कभी माँ की कमी महसूस नहीं होने दी। इफ़त बेगम ने आशिर और आबिस से ज्यादा हुनैंजा को मोहब्बत दी। आशिर बहुत समझदार था, उन्हें हमेशा हुनैंजा के लिए आशिर जैसे सुलझे हुए लड़के की तलाश थी। उन्हें आबिस बचपन से ही नापसंद था और इसकी वजह वो वाकया था जो हमेशा मिकाइल साहब को तैश दिलाता था और उसके जहन पर के पर्दों पर उस तारीख रात का काला अक्स नजर आया जब वो अनहोनी उसका जिम्मेदार आबिस था। इस वाक़े ने सबको हिलाकर रख दिया तो वो माजी की तारीख रातों में अजियतनाक यादों में खो गए। उन्हें एक शादी में शिरकत के लिए जाना था जो कि उसके करीबी दोस्त की बेटी की थी और उस वक्त हुनैंजा 10 साल की थी और वो उसे घर छोड़कर नहीं जाना चाहते थे। भाई साहब आप परेशान ना हो, बच्चे हुनैंजा के पास होंगे और वैसे भी हुनैंजा के सालाना पेपर्स हैं, अगर उसने पेपर ना दिए तो उसका पूरा साल ज़ाया हो जाएगा। आशिर और आबिस अब माशाल्लाह काफ़ी समझदार हो गए हैं, दोनों हुनैंजा का ख्याल रखेंगे। अफराज साहब आप ठीक कह रहे हैं, हनी गुड़िया को साथ नहीं ले जाना चाहिए वरना उसकी साल भर की मेहनत बेकार हो जाएगी। उन्होंने अफराज साहब की बातों को बहुत सोचा और फिर पहले पता होता तो वो उनके फैसले उन्हें कितना नुकसान उठाना पड़ेगा तो मिकाइल साहब ये फैसला ना करते हैं, मगर ये सब हुनैंजा की किस्मत में लिखा जा चुका था और होनी को अल्लाह के सिवा कोई नहीं टाल सकता। शाम के वक्त अफराज साहब और उनकी बेगम और मिकाइल साहब अपना सामान पैक किए रवाना हुए। तैयार हुए। भाभी हनी नजर नहीं आ रही, कहाँ है? मिकाइल साहब हिफ्फत बेगम से पूछा। उन्होंने मिकाइल साहब को पीछे की तरफ इशारा किया जहां पर ब्लैक शर्ट फ्रॉक पहने वो 2 चुटिया किए हुनैंजा मिकाइल अपनी मासूमियत के साथ अपने सुर्ख सफेद गाल फुलाए कोई मोमी गुड़िया लग रही थी। मिकाइल साहब ने आंखों ही न आंखों में हुनैंजा की नजर उतारी। हनी इधर आओ मेरी जान, क्या हुआ मेरी हनी को? उन्होंने हुनैंजा को बुलाकर अपने साथ बिठाया। बाबा हनी को अपने साथ नहीं ले जा रहे, हुनैंजा ने फूले हुए गालों के साथ शिकवा किया। हनी बेटा आपके एग्जाम्स हो रही है ना, इस वजह से
آپ کے ایگزامس نہ ہوتے تو آپ کو میں ساتھ ضرور لے کے جاتا. 6 کلاس میں بھی تو جانا ہے. پھر ہنی ایک ہی کلاس میں رہنا چاہتی ہیں. انہوں نے ہنینزا کے پھولے ہوئے گالوں پر پیار کر کے کہا. بابا ہنی کو اگلی کلاس میں جانا ہے. ہنی ہمیشہ کی طرف فرسٹ آئے گی. آپ کے ساتھ نہیں جانا. اب آپ میرے لیے ڈھیر ساری چاکلیٹ لے آنا. ہنینزا نے کہا. سب باپ بیٹی کا پیار دیکھ کر مسکرا رہے تھے. سب کی ہنینزا میں جان بستی تھی سوائے عابد سلطان کے. اسے ہمیشہ سے ہنینزا کی وجہ سے ڈانٹ پڑتی تھی. اوکے. افراز صاحب اور بیگم ان کی میکال صاحب سے مل کر روانہ ہو گئے اور عاشر اور عابس اور ہنینزا کا دھیان رکھنے کو کہا. اوکے میں ابھی آتا ہوں. میکال صاحب نے جیسے ہی کال بند کی افراز صاحب کو اپنا منتظر پایا. آفس سے کال تھی. مسٹر مارکی آج آ رہے ہیں اور آج یہ ڈیل ہوگی تو ہمیں لاکھوں کا منافع ہوگا. آپ دونوں چلے جائیں. میری طرف سے معذرت کر لیجیے گا اور ڈرائیور مجھے آفس کے راستے میں اتار دینا. میکال صاحب نے افرال ساری ڈیٹیل دی اور آخر میں ڈرائیور سے مخاطب ہوئے. ڈرائیور نے انہیں اتار دیا اور میکال صاحب آفس میں داخل ہوئے. ان کی میٹنگ بہت اچھے سے ہوئی اور گھر جانے کے لیے تیار ہوئے مگر میکال صاحب نے نہیں جانتے تھے کہ گھر پر ایک قیامت ان کا منتظر تھی. آج گھر میں اتنی خاموشی کیوں ہے؟ ہنی بیٹا کہاں ہو؟ میکال صاحب پریشانی سے ہنینزا کے کمرہ کی طرف بڑھے. ان کا ارادہ ہنی کو سرپرائز دینے کا تھا مگر جہاں آ کر دیکھا تو وہ خود ہی سرپرائز ہو گئے. ان کی آنکھوں سے یہ منظر دیکھنے کے بعد شعلے نکلنے لگے. انہوں نے آگے بڑھ کر عابس کو کھینچا. عابس جو کہ ہنی کے اوپر پوری طرح جھکا ہوا تھا اور اچانک اس ابتداء بوکھلا گیا مگر سامنے اپنے چاچو کو دیکھ کر چونک گیا اور ان کی آنکھوں میں بے یقینی کرب غصہ دیکھ کر کچھ نہ تھا. چاچو آپ ایسا کچھ نہیں ہے جیسا آپ سمجھ رہے ہیں. میں تو عابس نے میکال صاحب کو سمجھانے کی بہت کوشش کی مگر میکال صاحب کی تھپڑ نے عابس کے حواس گم کر دیے. نکل جاؤ عابد سلطان اس سے پہلے کہ میں اپنے آپ سے باہر ہو جاؤں. نکل جاؤ. میکال صاحب نے غصے سے عابس کو دیکھ کر کہا اور ہنینزا کی طرف متوجہ ہوئے. بابا ابھی بھیا نے بیڈ والا ٹچ کیا. یہ کہے ہنی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. میکال صاحب نے اپنے غصے پر ضبط کیا اور ہنی اٹھو آنکھیں کھولو. ہنینزا نے بے ہوش ہوتے ہی دیکھ میکال صاحب چلائے. میکال صاحب ہنینزا کو ڈاکٹر کے پاس لے گئے. اگلے دن سارے دن میکال صاحب افرال اور ان کی بیگم کو سوگوار جیسے شرمندگی ہوگی اور بھائی صاحب آپ ہمیں معاف کر دیں. افراد صاحب ان کی بیگم نے میکال صاحب کے آگے ہاتھ جوڑ دیے. نہیں آپ دونوں کی کوئی غلطی نہیں ہے. میکال صاحب نے کہا. وہ کب اپنے بڑے بھائی کو ہاتھ جوڑے دیکھ سکتے تھے؟ اب اس کل سے کمرے میں نہیں نکلا. سب کو اس نے یقین کرنے کو کہا مگر اس سے منہ موڑ کے ہنینزا نے سب کے سامنے اس کا نام لیا اور اس کے دل میں ہنینزا کے لیے نفرت بڑھ گئی. یہ تربیت کی ہے ہم نے تمہاری کہ تم گھر کی بچی پر گندی نظر رکھو. افراد صاحب نے اس کے چہرے پر تھپڑوں سے لال کر دیا. آج ان کی گردن اپنے چھوٹے بھائی کے سامنے اپنے بیٹے کی کرتوت کی وجہ سے جھک گئیں. افرال آپ ٹھیک تو ہے نا؟ عاشر جلدی سے گاڑی نکالو. عابس وہیں رک جاؤ. تمہارے بابا کی حالت کے ذمہ دار تم ہو. افراد صاحب سینے پر ہاتھ رکھے صوفے پر ڈھہ گئے. عفت بیگم نے عاشر کو گاڑی نکالنے کا کہا اور عابس جو کہ باپ کی حالت کے پیش نظر ان کے پاس آ رہا تھا عفت بیگم نے اسے روک دیا اور میکال صاحب بھائی کی حالت دیکھی نہیں گئی اور سب ہاسپٹل کے لیے روانہ ہو گئے. انہوں نے ٹینشن لی ہے. افراد صاحب کو ہارٹ اٹیک آیا ہے مگر اب وہ خطرے سے باہر ہیں. ڈاکٹر صاحب نے ان کے پوچھنے پر بتایا. سب نے شکر ادا کیا. دروازے کے نوک ہونے کی آواز سن کر میکال صاحب ہال میں لوٹے. شام کے وقت شفاز صاحب مونا بیگم اور نور لان میں بیٹھے پکوڑوں کے ساتھ موسم انجوائے کر رہے تھے. نور جو کہ ابھی پکوڑے رکھ کر گئی تھی اب چائے لے کر آ رہی تھی. آج موسم بہت پیارا ہو رہا ہے. سرمئی بادلوں نے آسمان کو ڈھانپ رکھا تھا. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں موسم کو خوشگوار بنا رہی تھی. یہ موسم نور کو بہت ہی پسندیدہ تھا اور اس وجہ سے نور نے یہ سارا اہتمام کیا تھا. بابا میں اندر آ جاؤں؟ نور نے شفاز صاحب سے اندر آنے کی اجازت مانگی جو اسٹڈی روم میں بیٹھے آفس کا کام کر رہے تھے. ہاں آ جاؤ نور. آپ کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. شفاز صاحب نے نور کو دیکھ کر پیار سے کہا. بابا آپ آج میرے ساتھ وقت گزاریں گے؟ نور نے اپنے بازو شفاز صاحب کے گلے میں ڈال کر ڈاٹ سے کہا. نور کو شفاز صاحب سے کوئی بھی بات منوانی ہوتی تو وہ ان کی طرف اسی طرح منواتی. اوکے آج ہم اپنی بیٹی کے ساتھ وقت گزاریں گے. شفاز صاحب نور کو کہا اور شفاز صاحب نور کی طرف لان کی طرف چل دیے اور جہاں پہلے ہی نور نے سارا انتظام کر رکھا تھا. بابا پکوڑے کیسے بنے ہیں؟ آج میں نے بنائے ہیں. نور نے شفاز صاحب کو
देख कर कहा, जो कि पकौड़ों के साथ भरपूर इंसाफ करने में मगन थे। मेरी बेटी कोई चीज़ बनाए और अच्छी ना हो, ये कैसे हो सकता है? मोना बेगम के हाथ के पकौड़े से तो बेहतर हैं। शहबाज साहब ने पहले नूर की तारीफ की और फिर शरारत से मोना बेगम की तरफ देख कर कहा, जी बिल्कुल शहबाज साहब, मेरे हाथों में अब जायका नहीं रहा, इसलिए कल से किचन से मेरी छुट्टी। आप दोनों बना लीजिएगा जायकादार खाना। मोना बेगम ने दोनों को देख कर कहा। शहबाज साहब पर गहरा तंज किया। अरे नहीं मोना बेगम, आपके हाथों में तो जादू है। शहबाज साहब ने जल्दी से बात को घुमाया, कहीं वाकई में इन्हें काम करना ना पड़ जाए। नूर और मोना बेगम शहबाज साहब की बात सुनकर हंस दिए। यह हंसी कुछ पल के लिए थी। वक़्त ने उनके लिए तूफान तैयार कर रखा था, जिसने अपने साथ साथ सबको बहा कर ले जाना था। अभी उनकी बातें जारी थी कि गार्ड्स ने अर्शमान के आने की खबर दी। उसे अंदर भेजो। शहबाज साहब ने गार्ड को कहा। अस्सलाम वालेकुम अंकल आंटी, कैसी हैं आप दोनों? और नूर, आप कैसी हैं? अर्शमान ने दोनों पर सलामती भेजी और उनका हाल दरियाफ्त किया। आखिर में नूर का हाल पूछा। वालेकुम सलाम, हम ठीक हैं बेटा, आप सुनाएं? शहबाज साहब ने और मोना बेगम ने मुश्तरका जवाब दिया। अर्शमान ने उसकी हैरियत पूछी। मैं भी ठीक हूँ अर्शमान भाई। नूर ने भाई को काफ़ी खींच कर अर्शमान को जवाब दिया। मैं भी ठीक हूँ, बज़ाहिर उसने मुस्कुरा कर जवाब दिया, जबकि उसके अंदर ही अंदर नूर के भाई कहने पर कर रहा था। लेकिन शहबाज साहब और मोना बेगम के सामने खामोश रहा। नूर बच्ची हरगिज़ ना थी, वो अपने ऊपर पड़ने वाली नज़रों को बखूबी जानती थी, इसलिए हमेशा अर्शमान को भाई कहती थी ताकि वो इस हवाले से बुरा न सोचे। अर्शमान को नोकियों से नूर की तरफ देखा, जिसे वो मोहब्बत करता था। नूर ने उसके आने पर कोई रद्द अमल नहीं दिया और फ़ोन में मगन होगी तो यकीनन ये एकतरफा मोहब्बत का मामला था। उसने अफसोस से सोचा। इतने में शहबाज साहब का मोबाइल रिंग हुआ। मैं कॉल सुनकर आता हूँ, आप लोग बातें करें। शहबाज साहब कॉल सुनते ही उठ खड़े हुए। लान के दूसरे हिस्से में जाकर खड़े हो गए। बेटा आप बैठो, मैं आपके लिए चाय लाती हूँ। ये कहकर मोना बेगम किचन की तरफ बढ़ी। नूर और अर्शमान अब लान में बैठे थे। अस्सलाम वालेकुम।